उसको रुखसत तो किया था, मुझे मालूम न था, सारा घर ले गया, घर छोड़ के जाने वाला। दूर के चांद को ढूंढो न किसी आंचल में, ये उजाला नहीं आंगन में समाने वाला। कठपुतली है या जीवन है, जीते जाओ सोचो मत, सोच से ही सारी उलझन है, जीते जाओ सोचो मत। लिखा हुआ किरदार कहानी में ही चलता फिरता है, कभी है दूरी कभी मिलन है, जीते जाओ सोचो मत। नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं ईटीवी उर्दू की खास पेशकश आह निदा फाजली। बेफिक्री का पयाम देकर फिक्र की दावत देते हैं निदा फाजली। सादगी का पैकर निदा फाजली छोटी बहरों में बड़ी बातें इंतहाई सहल अंदाज में कहते हैं। उन्हें सामाइन और कारी का दिल मोह लेने का हुनर खूब आता था। उनके अशार रोजमर्रा की जिंदगी में रचे बसे हैं और कुछ तो ज़रबुल मिस्ल बन गए हैं। उर्दू की गंगा जमनी अक़दार के अमीन निदा फाजली की शायरी इंसानियत, मोहब्बत, उखुवत और फिक्र अंगेजी की दावत देती है। निदा फाजली ने शायरी के तकरीबन सभी असनाफ में तबाह आजमाई की। उन्होंने दोहे भी लिखे जो काफ़ी पसंद भी किए गए। निदा फाजली ने फिल्मी नगमे भी लिखे जो काफ़ी मकबूल हुए। उर्दू के मुमताज़ शायर और मारूफ नगमा निगार निदा फाजली के सानिह इर्तिहाल पर ईटीवी भी सोगवार है। उसको रुखसत तो किया था, मुझे मालूम न था, सारा घर ले गया, घर छोड़ के जाने वाला। दूर के चांद को ढूंढो न किसी आंचल में, ये उजाला नहीं आंगन में समाने वाला। उर्दू के मारूफ शायर निदा फाजली अब हमारे दरमियान नहीं रहे। 78 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से उनका इंतकाल हो गया। आज वो हमारे दरमियान नहीं हैं, लेकिन अपनी शायरी की बदौलत वो हमेशा याद किए जाएंगे। निदा फाजली को मुंबई के वर्सुआ कब्रिस्तान में सुपुर्द लहद किया गया। उर्दू शायर निदा फाजली का इंतकाल हो गया है। दिल का दौरा पड़ने से उनका इंतकाल हुआ। वो 78 बरस के थे। रैन सुहाग की जागी पी के संग। वाह वाह, बड़ा शायर है और बड़ी जुबान है। खुसरो रैन सुहाग की जागी पी के संग, जागी पी के संग, तन मेरा मन पीऊ का, दोनों बहे एक रंग। मुशायरों में उनकी मौजूदगी कामयाबी की जमानत समझी जाती थी। निदा फाजली का जदीद शायरी में मुनफरिद मकाम था। उर्दू अदब में उनकी नुमायां खिदमात के लिए उन्हें पद्मश्री और साहित्य अकादमी के अवार्ड से नवाजा गया था। निदा फाजली के इंतकाल पर अदबी हलकों में गम की लहर दौड़ गई है। मुक्तदा हसन निदा फाजली के नाम से मशहूर हुए। उनकी पैदाइश ग्वालियर में हुई थी। इब्तदाई तालीम दिल्ली में हासिल की। उनके वालिद भी शायर थे। तक़सीम वतन के बाद उनके वालिदैन और ख़ानदान के अफराद पाकिस्तान चले गए, लेकिन फाजली हिंदुस्तान ही में रह गए। इंसानी अक़दार उनकी शायरी का असल मौजू रहीं। एक दुआ सुन लीजिए कि मस्जिद का हो रास्ता या मंदिर का द्वार, बेगम अख्तर की गजल सबको बांटे प्यार। वाह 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 वाह। मुलाजमत के लिए मुंबई का रुख किया और मुंबई से निकलने वाले अखबार ब्लिट्स के लिए लिखने लगे। उनका शायराना लहजा लोगों को पसंद आया। मैं रोया परदेश में, भीगा माँ का प्यार, भीगा माँ का प्यार, दुख ने दुख से बात की, बिन चिट्ठी बिन तार। उन्होंने गजलें, नज़में और नगमे लिखे जो उनकी शोहरत का सबब बने। दुनिया जिसे कहते हैं जादू का खिलौना है, मिल जाए तो मिट्टी है, खो जाए तो सोना है, गजल बहुत मशहूर हुई। निदा फाजली ने फिल्मी नगमे भी तहरीर किए, जिनमें फिल्म आप तो ऐसे न थे का नगमा तू इस तरह से मेरी जिंदगी में शामिल है। तू इस तरह से मेरी
اس کے علاوہ فلمی غزل ہوش والوں کو خبر کیا زندگی کیا چیز ہے کافی مشہور ہوئے۔ خودی کیا چیز ہے، ہوش والوں کو خبر کیا، بے خودی کیا چیز ہے۔ ندا فاضلی نے ہمیشہ ایسی شاعری کی جو دلوں کو چھو لینے والی تھی۔ آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے، لیکن اپنی شاعری کی بدولت وہ ہمیشہ یاد کیے جائیں گے۔ بیورو رپورٹ، ETV نیوز۔ جی ہاں، ندا فاضلی کے انتقال پر وزیر اعظم نریندر مودی نے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ وہیں فلمی اور ادبی حلقے میں بھی دکھ کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ آئیے سنتے ہیں مختلف شخصیات کا کیا کچھ کہنا ہے۔ شاعر کھویا ہے، نہ صرف ہم نے ایک اچھا کوی کھویا ہے بلکہ ہم نے ایک عظیم انسان کھویا ہے۔ جہاں تک ان کی شاعری کا سوال ہے، ہمیشہ انہوں نے جو کچھ بھی کہا بہت ہی معیاری شاعری تھی، کبھی انہوں نے معیار سے گر کر کوئی بات کہی نہیں۔ اور ان کی زندگی میں بڑی ٹریجڈیز ہوئی تھیں، بڑے دردناک واقعات ہوئے تھے۔ میرے بڑے قریبی دوست تھے، اور ایک جو شعر ہے ان کا کہ ہر کسی کو مکمل جہاں نہیں ملتا، کبھی زمین تو کبھی آسمان نہیں ملتا، تو یہ شعر جو ہے اپنے آپ میں ایک سنگ میل ہے، ایک میل کا پتھر ہے۔ وہ بیسیکلی شبدوں کے ڈاکیے تھے، اور وہ ہر طرف سرحد کے اس پار سرحد کے اس پار سب طرف مقبول تھے۔ ان کے فلمی نغمے بہت مشہور ہوئے، لیکن ان کا ایک دوہا ہے کہ سیدھا سادھا ڈاکیا جادو کرے مہان، ایک تھیلے میں بند ہے آنسو اور مسکان۔ تو جو ندا بھائی کو اندر سے جانتے تھے وہ جانتے تھے کہ ان کی زندگی میں کتنے اندھیرے گزرے ہیں، اور وہ کتنے اکیلے انسان ایک طریقے سے رہے ہیں، اور باہر وہ لگاتار مستی کرتے تھے۔ اور سب سے بڑی ان کی بات ہے کہ اتنے بڑے شاعر ہونے کے بعد بھی ندا بھائی نے ہم جیسے لوگ جو بہت ہی نامعلوم سے شاعر ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی کا سفر بہت پیچھے شروع کیا، ان کے ساتھ ان کے دوستانہ ویوہار تھے۔ اردو آج پھر ایک بار غریب ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن ندا کی شاعری کے پڑھنے والے، ان کے سخن سنج، ان کے سخن کو سمجھنے والے ندا کے انداز کو مرنے نہیں دیں گے، ندا کے انداز کو آگے بڑھائیں گے، کیونکہ یہ وہ صدائے سرمدی ہے جو کبھی مر نہیں سکتی۔ ندا فاضلی نے کہا تھا کہ گھر سے مسجد ہے بہت دور، چلو یوں کر لیں کسی روتے ہوئے بچے کو ہنسایا جائے۔ اب آئیے ناظرین ندا فاضلی کی زندگی پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ کچھ ہوش نہیں رہتا، کچھ دھیان نہیں رہتا، انسان محبت میں انسان نہیں رہتا۔ ندا فاضلی اردو شاعری کا ایک ایسا نام جنہوں نے اپنے منفرد اسلوب سے اردو شاعری میں اپنی خاص شناخت بنائی۔ آپ کا پورا نام مقتدیٰ احسن اور قلمی نام ندا فاضلی ہے۔ ندا فاضلی کی پیدائش 12 اکتوبر 1938 کو دہلی میں ہوئی۔ حالانکہ ندا کا آبائی وطن ڈبائی اتر پردیش ہے۔ ندا نے دہلی میں آنکھ کھولی، لیکن ان کی تعلیم و تربیت گوالیر میں ہوئی۔ گوالیر میں ندا کی سکونت کی وجہ ان کے والد کی ملازمت تھی۔ ندا فاضلی نے گوالیر سے پہلے اردو میں MA کی ڈگری حاصل کی۔ بعد ازاں انہوں نے وکرم یونیورسٹی اجین سے ہندی میں MA کی ڈگری حاصل کی۔ اردو شاعری میں ندا فاضلی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے۔ ندا نے جس وقت ہوش سنبھالا اس وقت ملک تقسیم کی آگ میں جھلس رہا تھا، انسانیت شرمسار ہو رہی تھی، اور ایسے وقت میں ندا فاضلی کا احساس بیدار ہوا، اور انہوں نے اپنے احساس کے اظہار کے لیے شاعری کا انتخاب کیا۔ ندا نے محض 13 سال کی عمر میں شعر کہنا شروع کر دیا تھا۔ ندا کو شاعری کا فن گویا وراثت میں ملا تھا۔ دوستو، کچھ تو سزا دو مجھ کو، کچھ تو سزا دو مجھ کو، صدر جمہوریہ ہند بنا دو مجھ کو۔ ندا کے والد دعا ڈباوی کا شمار اردو کے مقتدر شعراء میں ہوتا تھا۔ 1965 کا سال ندا فاضلی کے لیے کرب اور ذہنی الجھنوں کا تھا۔ ایک طرف ماں باپ، بھائی بہن اور دوسرے رشتہ دار تھے جو کہ ملک سے ہجرت کر کے پاکستان میں سکونت اختیار کرنا چاہتے تھے۔
दूसरी जानिब निदा का अपना वजूद और वतन की मोहब्बत। निदा के वालिदैन ने तर्क वतन करके पाकिस्तान में सुकूनत इख्तियार कर ली, लेकिन निदा से हिंदुस्तान नहीं छोड़ा गया। अलबत्ता ग्वालियर से वालिदैन और भाई बहनों के तर्क वतन के बाद निदा ने भी ग्वालियर को खैराबाद जरूर कह दिया और फिर मुंबई में सुकूनत इख्तियार कर ली और मुंबई में ही जिंदगी की आखिरी सांस ली। निदा फाजली की तालीम और तरबियत ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुई जरूर, लेकिन उनकी शायरी को मकबूलियत मुंबई आने के बाद हासिल हुई। निदा मुंबई में गजल के मिजाजदा बनकर गए थे और यही वजह है कि मुंबई के अहले फन ने उन्हें न सिर्फ कबूल किया बल्कि उन्हें आंखों का तारा बनाकर रखा। जंग के फैसले मैदान में कहाँ होते हैं, मैदान में कहाँ होते हैं, जब तलक हाफिज़े बाकी हैं अलम बाकी है। निदा की शायरी सिर्फ इश्क व मोहब्बत की हद तक महदूद नहीं थी, बल्कि उनकी शायरी में हमें जिंदगी के तल्ख मसाइल, समाजी नाहमवारियां, हुक्मरान तबके का तासुब और आम इंसानों की कसमपुरसी का अक्स भी साफ नजर आता है। निदा उन फनकारों में से थे जिन्हें नज्म व नस्र दोनों में अपनी बात कहने का हुनर बखूबी आता था। निदा फाजली ने शायरी के साथ साथ नॉवल निगारी, तहकीक मज़ामीन, खाके और तनकीदी मज़ामीन भी लिखे हैं। निदा ने जिन शेरी असनाफ पर तबे आजमाई की उनमें गज़ल, नज्म, अतात तो हैं ही, उन्होंने उर्दू में दोहे लिखकर जो मकबूलियत हासिल की, गोया वही उनकी जिंदगी का हासिल है। निदा की जो शेरी तख्लीकात मंजर-ए-आम पर आ चुकी है उनमें लफ्जों का पुल, मोर नाच, आंख और ख्वाब के दरमियान, शहर तू मेरे साथ चल के नाम काबिल जिक्र है। जबकि निदा की निसरी तख्लीकात में मुलाकातें, चेहरे शायरों के नाम काबिल जिक्र है। चेहरे शायरों के उर्दू के मुमताज शोरा पर लिखे गए निदा के खाकों का मजमुआ है। निदा के 2 नॉवल भी शाये हुए हैं जिनमें दीवारों के बीच और दीवारों के बाहर के नाम काबिल जिक्र है। देवनागरी में भी निदा की शायरी के कई मजमुए शाये हुए जिनमें मोर नाच, आंसू भराया, खोया हुआ सा कुछ और सफर में धूप तो होगी के नाम काबिल जिक्र है। निदा फाजली के फिक्र फन पर बहुत से गोशे और खास नंबर भी शाये हो चुके हैं। समाही इंतसाब ने 1988 में निदा फाजली पर खास नंबर शाये किया था जिसे अदबी हलकों में पसंद भी बेहद किया गया। निदा फाजली को उनकी अदबी खिदमात के एतराफ में हुकूमत हिंद ने पद्मश्री के एजाज से सरफराज किया था, जबकि मध्य प्रदेश हुकूमत ने शिखर सम्मान और मध्य प्रदेश उर्दू अकेडमी ने उन्हें अपने बावकार मीर तकी मीर एजाज से सरफराज किया था। निदा फाजली ने फिल्मों में भी बहुत से मशहूर नग़मे लिखे हैं। रजिया सुल्तान, इस रात की सुबह नहीं, सरफरोश, सर आप तो ऐसे न थे जैसी फिल्मों में उनके नग़मे बेहद मशहूर हुए। उन्होंने बहुत से टीवी सीरियल्स के लिए भी नग़मे लिखे जिनमें सैलाब, नीम का पेड़, जाने क्या बात हुई और ज्योति के नाम काबिल जिक्र है। निदा की गज़लों को जगजीत सिंह, चित्रा सिंह, कविता कृष्णमूर्ति और दूसरे गुलकारों ने अपनी दिलकश आवाज में गाया है। ये जिंदगी है सफर, तू सफर की मंजिल है, जहाँ भी जाओ ये लगता है तेरी महफिल है। उनका ये नगमा दुनिया जिसे कहते हैं जादू का खिलौना है, मिल जाए तो मिट्टी है, खो जाए तो सोना है, या फिर तू इस तरह से मेरी जिंदगी में शामिल है के नाम काबिल जिक्र है। निदा फाजली ने सही लिखा है कि तू इस तरह से मेरी जिंदगी में शामिल है। भले ही निदा फाजली आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन वो अपनी तहरीरों और शायरी से हमारे ज़हन दिल में इस तरह से रच बस गए हैं जिन्हें सदियों तक फरामोश हरगिज नहीं किया जा सकता। ईटीवी न्यूज़ के लिए भोपाल से डॉक्टर मेहताब आलम की खास रिपोर्ट। हर एक शय है मोहब्बत के नूर से रोशन। तो जाहिर सी बात है कि मुल्क ने एक मारूफ शायर को खो दिया। छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के उस पार भी हमारी खास पेशकश
जारी रहेगी। तो किया था, मुझे मालूम न था, सारा घर ले गया, घर छोड़ के जाने वाला। दूर के चांद को ढूंढो न किसी आंचल में, ये उजाला नहीं आंगन में समाने वाला। उसको रुखसत तो किया था, मुझे मालूम न था, सारा घर ले गया, घर छोड़ के जाने वाला। दूर के चांद को ढूंढो न किसी आंचल में, ये उजाला नहीं आंगन में समाने वाला। तो आप देख रहे हैं ईटीवी उर्दू की खास पेशकश आह निदा फाजली। उर्दू के मारूफ शायर निदा फाजली के इंतकाल पर हमारे नुमाइंदे डॉक्टर मेहताब आलम ने मारूफ शायर मंजर भोपाली से बातचीत की। ऐसे भी इस बज़्म से उठ जाएंगे जिनको तुम ढूंढने निकलोगे मगर पा न सकोगे। आज हमारे बीच से एक ऐसा ही फनकार जिसे दुनिया निदा फाजली के नाम से जानती है वो उठ गया है। निदा फाजली की यादों के हवाले से हमारे साथ बातचीत करने के लिए मुमताज़ शायर मंजर भोपाली साहब मौजूद। आइए उनसे जानते हैं। मंजर साहब, आपने एक लंबा अरसा का, अगर तकरीबन 40 साल की शायरी की ज़िंदगी की बात की जाए तो आपने मंजर साहब, उनके निदा फाजली साहब के साथ मुशायरे में गुजारे। किस तरह की चीज़ें थी जो यादों से जुड़ी हुई? वो यादें ताज़ा करना मैं समझता हूँ कि मेरे बस की बात नहीं है, क्योंकि मैं एक शेर से अपनी बात शुरू करूँगा कि हवाए ज़ुल्म का कब ख़त्म सिलसिला होगा, हवाए ज़ुल्म का कब ख़त्म सिलसिला होगा, चिराग बुझते चले जा रहे हैं क्या होगा। अभी चंद दिन पहले अदबी हलक़ों के एक बहुत ही इसी तरह की ख़बर हम लोगों को मिली थी, इंतज़ार हुसैन साहब की। उनका ताल्लुक़ भी उसी शहर से था जिस शहर से निदा साहब डिबाई से। और अब निदा साहब का अभी ऐसा लग ही नहीं रहा कि निदा साहब हमसे बिछड़ गए, क्योंकि अभी आप भी थे, एक मेहताब भाई आप भी थे उस लखनऊ फेस्टिवल के मुशायरे में, मैं भी था। उसके बाद हम लोगों को गोरखपुर भी जाना था। और 2 दिन पहले इत्तेफाक से मैं बॉम्बे गया था एक मुशायरे में, तो वहाँ भी हमारे एक दोस्त अख्तर आज़ाद साहब और मैं उनके घर गए थे। अफसोस की बात यह है कि उर्दू अदब मैंने एक कोहिनूर हीरे को खो दिया आज, और इससे बड़ा नुकसान मैं समझता हूँ उर्दू अदब का और कोई हो नहीं सकता आज की तारीख़ में। निदा साहब के साथ मैं तकरीबन 35-40 साल से मुसलसल मुशायरों में शिरकत करता रहा, बल्कि मेरी एक किताब आई थी ये सदी हमारी है। तो जब ये 91 की बात है तो 90 में भोपाल आए थे एक मुशायरे में, तो मैंने निदा साहब से गुजारिश की थी कि कुछ मेरी शायरी पे अगर आप अपनी दुआओं से नवाज दें। तो बड़े मोहब्बत के साथ उन्होंने उस वक्त मेरे लिए कुछ चंद तहरीरें चंद सतरें लिखी थी, वो मेरी किताब में है। मैं भी उसे ढूंढूंगा इंशाअल्लाह ताला। और 40 साल की यादों में बस यही बता सकता हूँ कि मैंने जो निदा साहब को देखा है वो बेहतरीन इंसान थे। शायर क्या थे ये तो सभी समझते हैं, सभी जानते हैं कि शायर कितना बड़ा था वो। गुजराती में भी उनका वही एहतराम था, हिंदी वाले भी उनको उसी एहतराम से, उसी नज़र से देखते थे, और उर्दू के तो थे ही वो लाडले शायर। अभी कुछ दिनों पहले 2013 में शायद मेरे साथ वो अमेरिका में 1.5 महीने थे। तो हम लोग सुबह वॉक करने चले जाते थे, जिस शहर में भी जाते थे सुबह मुझे वो लेके वॉक करने जाते थे, एक्सरसाइज करते थे, शायरी पे गुफ्तगू करते थे। बल्कि वो ये इस बात से नाराज़ थे कि हमारी जो आने वाली नस्ल है जो मुशायरों के ज़रिए आ रही है वो अदब की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही, किताबें नहीं पढ़ रही, मुताला नहीं करती कोई भी नया शायर हमारा। और शायरात से ही बड़े नाराज़ रहते थे कि यार शायरात भी हमारे यहाँ कुछ कायदे की जिनका हम ज़िक्र भी कर सकें कहीं ऐसी नहीं है। मगर ये तो खैर उनका एक अंदाज़ था। मगर शायर बहुत बड़े थे और बहुत सी यादें मेरे साथ हैं। और उन्होंने हमेशा अपनी सबसे बड़ी खूबी निदा साहब की थी कि वो अपनी नई नस्ल से बड़ी तवक्को रखते थे। हमने ये देखा कि मंजर साहब की निदा साहब उन लोगों में थे कि जो नई नस्ल की तरबियत करते थे, और जिस तरह की शायरी उन्होंने की है और जो आम फहम लफ्ज़ों में जो शायरी की है, जो उन्होंने दोहे भी लिखे, उन्होंने गज़लें भी लिखी, फिल्मों में भी बहुत सारे नगमे लिखे जो बहुत मशहूर हुए। मध्य प्रदेश हुकूमत ने भी उनको बहुत सारे अवार्ड से भी नवाजा, यहाँ तक कि पद्मश्री अवार्ड से हुकूमत हिंद ने उनको नवाजा था। मैं समझता हूँ वो सारे अवार्ड ठीक है, उन्हें बहुत नवाजा गया, मगर वो जिस अवार्ड के मुस्तहिक थे हम उसका इंतज़ार कर रहे थे। निदा साहब के हाथ उस तक पहुँचते इससे पहले ही उन्हें हमसे कुदरत ने हमारे बीच से उठा लिया। और हम
اب شاید ندا صاحب کی غزلوں کے سہارے، ان کی کتابوں کے سہارے، ان کے گیتوں کے سہارے، ان کی خوبصورت نظمیں، خوبصورت دوہے اور ان کے پڑھنے کا ایک مخصوص انداز تھا ندا صاحب کا، جو آج کے شاعروں میں ہے ہی نہیں۔ اور کسی بھی ٹاپک پہ آپ گفتگو کر لیں، سیاست سے لے کے شاعری سے لے کے ادب سے لے کے ادب میں اگر انیس پہ بات کرنا ہے، غالب پہ بات کرنا ہے، میر پہ بات کرنا ہے، کسی لفظ کا مطلب پوچھنا ہے، تو ایک وہ ڈکشنری تھے۔ ایک بڑی شخصیت ہم سے کھو گئی۔ میں یہی کہوں گا کہ ہوائے ظلم کا کب ختم سلسلہ ہوگا، چراغ بجھتے چلے جا رہے ہیں، کیا ہوگا۔ اس طرح سے ہم ناظرین دیکھتے ہیں کہ منظر بھوپالی صاحب نے ندا فاضلے کے حوالے سے اپنی یادوں کو تازہ کیا، اور ظاہر سی بات ہے مدھیہ پردیش کا یہ نقصان نہیں ہے بلکہ اردو ادب کا ایک ایسا نقصان ہے جس کی تلافی ناممکن ہے۔ کیمرہ مین فیضان کے ساتھ مہتاب عالم، ETV نیوز، بھوپال۔ بالکل ظاہر سی بات ہے کہ ندا فاضلی کے انتقال سے ایک بڑا خلا پیدا ہوا ہے۔ ندا فاضلی اپنے آخری ایام تک مشاعروں سے جڑے رہے اور مشاعروں میں آتے جاتے رہے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ بنگلورو میں انہوں نے آخری مشاعرے میں شرکت کی تھی۔ کچھ تصویریں ہم آپ کو دکھانا چاہیں گے اسی مشاعرے کی۔ پچھلے ماہ یعنی 2 جنوری کی رات ندا فاضلی بنگلورو کے ایک مشاعرے میں، کرناٹک کے دارالحکومت بنگلورو کے کل ہند مشاعرے میں شرکت کی۔ تو وہ تصویریں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جس مشاعرے میں آخری بار ندا فاضلی شامل ہوئے تھے، اور ان کا وہ کلام بھی آپ سنیے۔ یہ دنیا جو کہیں آنسو ہے، کہیں فریاد ہے، کہیں دنگا ہے، کہیں فساد ہے، کہیں سیریا ہے، کہیں افغانستان اور بغداد ہے، لیکن پھر بھی میری اور آپ کی محبتوں سے آباد ہے۔ واہ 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 واہ۔ معروف شاعر، نغمہ نگار اور منفرد طرز کے ادیب ندا فاضلی کے رحلت کے ساتھ ہی اردو ہندی دنیا میں ایک طرح سے سناٹا چھا گیا ہے۔ ادب اور ساہتیہ کی فضا سوگوار ہو گئی ہے۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ شاعر اور ادیب مانتے ہیں کہ یہ نقصان صرف اردو ہندی کا نقصان نہیں بلکہ پورے ملک اور پوری دنیا کا نقصان ہے۔ دنیا نے آج عظیم الشان، عظیم فنکار اور قومی یکجہتی کے ایک ترجمان کو کھو دیا ہے۔ ہندی والوں میں، اردو والوں میں وہ یکساں طور پر مقبول تھے۔ دوہا ہو، گیت ہو، غزل ہو، نثر ہو، نظم ہو، کوئی بھی صنف ہو، ندا صاحب کی اپنی ایک پہچان اور اپنی ایک شناخت تھی۔ وہ گفتگو کرتے تھے تو بڑے تعلیم یافتہ لوگ توجہ سے سنتے تھے، وہ تقریر کرتے تھے تو کوئی نہ کوئی ایسا نقطہ، ایسا پوائنٹ وہ دے جاتے تھے کہ لوگ اس پر غور کرنے کے لیے مجبور ہوتے تھے۔ بالی ووڈ میں ان کا کارنامہ جتنا بھی ہے وہ تاریخی ہے، یادگاری ہے۔ ان کا یہ شعر کہ کبھی کسی کو مکمل جہاں نہیں ملتا، کہیں زمین تو کہیں آسمان نہیں ملتا، یا ان کا یہ شعر کہ گھر سے مسجد ہے بہت دور، چلو یوں کر لیں کسی روتے ہوئے بچے کو ہنسایا جائے، یا ان کا یہ شعر کہ دنیا جسے کہتے ہیں جادو کا کھلونا ہے، مل جائے تو مٹی ہے، کھو جائے تو سونا ہے، غم اور خوشی دونوں کچھ دور کے ساتھی ہیں، پھر رستہ ہی رستہ ہے، ہنسنا ہے نہ رونا ہے، یا ہر آدمی میں ہوتے ہیں 10-20 آدمی، جس کو بھی دیکھنا ہو کئی بار دیکھنا۔ یہ وہ اشعار ہیں جو ندا صاحب کو صدیوں تک زندہ رکھیں گے۔ ندا بھائی کا نقصان، سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ ہماری ہندی اور اردو تہذیب، ہندی اور اردو ساہتیہ، ہندی اور اردو کلچر کے بیچ میں ایک سنہرے پل کی حیثیت رکھتے تھے۔ ایک ایسا پل جس سے گزرنا فخر ہی کی بات نہیں ہوتی تھی بلکہ ایک یادگار موقع ہوتا تھا جب کوئی آدمی ندا فاضلی کی شاعری یا غزل کے سہارے ہندی کی دنیا سے نکل کر اردو تک پہنچتا تھا، یا اردو کی دنیا سے نکل کر ہندی تک پہنچتا تھا۔ یوں تو 20ویں شتابدی میں ہزاروں لوگوں نے دوہے لکھے، لیکن ندا فاضلی ان خوش نصیب لوگوں میں تھے جن کے دوہے تلسی اور کبیر کی کتابوں سے سجی ہوئی الماری میں ان کے ساتھ رکھے جا سکتے ہیں۔ ندا فاضلی صاحب نہ صرف ایک عظیم شاعر تھے بلکہ وہ ایک عظیم شخصیت بھی تھے، جنہوں نے اپنی شاعری سے اردو شاعری کو نہ صرف مشاعروں میں زندہ رکھا بلکہ بالی ووڈ میں بھی انہوں نے اردو شاعری کو ایک اعلیٰ مقام تک پہنچایا۔
اور انہوں نے اپنی زندگی قومی یکجہتی کے لیے کام کیا. اگر وہ نظم اور غزل کہتے تھے تو وہ دوہوں کو بھی کہتے تھے, اور ہندو مسلمان ایکتا پہ انہوں نے بے حد کام کیا ہے. یہ ایک نقصان صرف اردو ادب کا نہیں ہے, یہ پوری انسانیت کا نقصان ہے. ہزاروں سار نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں ایک دیدہ ور پیدا. جی آپ ہمیشہ ہم لوگوں کے خیالات میں رہیں گے, اور آپ کی کمی نہ اردو مشاعروں میں پوری ہو سکتی ہے اور نہ بالی ووڈ میں آپ کی کمی پوری ہو سکتی ہے. جی ہاں, ٹی وی اردو کی اس خاص پیشکش میں آج فی الحال اتنا ہی. آداب. کو رخصت تو کیا تھا, مجھے معلوم نہ تھا, سارا گھر لے گیا, گھر چھوڑ کے جانے والا. دور کے چاند کو ڈھونڈو نہ کسی آنچل میں, یہ اجالا نہیں آنگن میں سمانے والا.